अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र व एहसान है कि उसने हमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया कि जिसके लिए अंबिया कराम भी दुआएं करते रहे और हम बग़ैर दुआ के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी उम्मत में पैदा हो गए। लेकिन अब हमें भी चाहिए कि हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हैं वफ़ादार और जानिसार बनकर रहें और आपकी सुन्नतों पर, आपकी हिदायत पर अमल करें। सीरत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो हम डिस्कस करते करते मदीना तक पहुंच चुके हैं कि मदीना में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का क़याम कैसे हुआ और मस्जिद नबवी जो थी उसकी तामीर सरकार ने कैसे फरमाई। उसके बाद जो अगला काम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया वो एक तो यहूदियों के साथ मुआहदा किया और मिसाक मदीना जिसको कहते हैं, दूसरा मुवाख़ात कहते हैं, जो कि सहाबा जो थे वो मक्का से हिजरत करके आए थे, उनको मदीना के जो अंसार हैं उनका भाई भाई बनाया आपस में। देखें, ये इस्लाम की और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की रहमत और शफ़क़त के औस और ख़ज़रज आपस में लड़ रहे थे। पहले उनकी सुलह हुई, वो आपस में भाई भाई बने और फिर मक्का से आने वाले लोग हैं वो भी उनके भाई बन गए। मदीना और मक्का के लोग बिल्कुल ऐसे हो गए कि जैसे सगे भाई होते हैं। अच्छा, इनमें सरकार ने एक सहाबी को मक्का वाले को बुलाते थे, एक को मदीना वाले को, और दोनों का आपस में मुसाफ़ा करवाते थे और कहते थे कि आज से तुम आपस में भाई भाई। और अंसार ने भी दिल खोल कर जो कुछ भी अपने पास था उसमें अपने भाइयों को बिल्कुल अच्छे तरीके से शरीक किया। तो एक वाक़या जो है वो बड़ा मशहूर है कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ करशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत साद बिन रबी अंसारी जो हैं, इन दोनों को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपस में भाई भाई बनाया। तो हज़रत साद जो थे मदीना के अंसार में से, वो कहने लगे कि अब्दुर्रहमान, मदीना में मुझसे ज़्यादा मालदार कोई नहीं है और आज से मेरा आधा माल जो है वो तुम्हारा, और फिर कि मेरी दो बीवियां हैं, इन दोनों में से जो तुम पसंद करो उसको मैं तलाक देता हूँ, तो इद्दत गुजरने के बाद तुम उससे निकाह कर लेना। इस तरह तुम्हारा घर भी बस जाएगा और तुम्हारा जो है वो कारोबार के लिए पैसे भी, माल भी तुम्हें मिल जाएगा। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ग़ुलाम हैं, जो आपके साथी हैं, आपके दोस्त हैं, आपके जानसार हैं, उनकी तो शानें ही अलग हैं। तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने आगे से कहा कि आपका बाज़ार कहाँ है, मुझे ज़रा बाज़ार का रास्ता बता दो। तो कहते हैं कि हज़रत साद ने उनको जो यहूदियों का कबीला था बनु कैन का, उसका बाज़ार जो था उसकी तरफ रहनुमाई कर दी कि इस तरफ को बाज़ार है। मक्का के लोग, तिजारत तो इनकी घुट्टी में थी, तिजारत पेशा तो थे ही। तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ उसी दिन कहते हैं कि बाज़ार गए और जब शाम को आए तो कुछ नकद, जिसको आजकल कहते हैं ना कैश इन हैंड, कुछ प्रॉफिट भी कमा कर ले आए और कुछ मक्खन और पनीर, इस तरह की चीज़ें भी जो थी वो खाने पीने की लेकर अपने भाई के पास आए कि ये देखो, मैंने आज जो है वो बाज़ार में जाकर तिजारत भी की है, मुनाफा भी कमा लिया है और ये मक्खन और पनीर भी खाने के लिए ले आया। और फिर कहते हैं कि थोड़े दिनों के बाद जो थे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। तो उनके जिस्म पर जो थे वो रंग के निशान थे। वो परफ्यूम, उस दौर में खुशबू ऐसी होती थी कि उसका कलर जो था वो लग जाता था कपड़ों पर। तो सरकार ने पूछा कि अब्दुर्रहमान, ये कैसी, ये खुशबू किस सिलसिले में लगाई तुमने? तो कहा, सरकार, मैंने शादी भी कर ली है, यहाँ मदीना में ही अंसारिया एक औरत मुझे पसंद आई है, मैंने पैगाम निकाह भेजा और मैंने उनसे शादी भी कर ली। तो सरकार ने कहा कि हक महर कितना, कि जी 5 दिरहम दिए हैं सोने के। और फिर सरकार ने कहा कि अच्छा, अब वलीमा भी करो, चाहे एक बकरी ही ज़िबा करके क्यों ना दावत कर दो। तो इस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मदीना में आने वाले सहाबा थे मक्का से, उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और अंसार ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बड़ा खुश है। ये देखें, सूरह अनफाल में अल्लाह ताला कहता है कि वो लोग वल्लज़ीना आवव व नसरू, कि जो लोग, एक तो वो हिजरत करने वाले, जिहाद करने वाले, और दूसरे उनको पनाह देने वाले और उनकी मदद करने वाले, उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा, यही हकीकी मोमिन तो यही हैं। तो जो कोई मुश्किल में है या अल्लाह के दीन का सफ़र तय कर रहा है उसको तो अजर सवाब होते हैं, और जो उसकी मदद और उसके साथ ताउन करता है उसको भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उतना ही अजर सवाब देते हैं। अच्छा, उसके बाद जी दूसरा जो मुआहदा हुआ, ये तो मुआख़ात ज़बानी सरकार का आर्डर था, तो सहाबा ने बिल्कुल भाइयों की तरह, बल्कि भाइयों से बढ़कर उन्होंने आपस में प्यार और मोहब्बत का मुज़ाहरा किया।
اس کے بعد جو یہود کے قبائل آباد تھے اور دوسرے جو مدینہ کے لوگ تھے اور مکہ سے آنے والے، ان سب کی ایک جو مشترکہ کمیونٹی تھی مدینہ کے، اب جو شہری بن گئے، تو ان کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے میثاق مدینہ ایک معاہدہ جو تھا وہ تحریر فرمایا۔ اچھا، اس کی جو شرائط ہیں یہ مختلف کتب میں آئی ہیں، تو یہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ اچھا جی، اس میں جو نمبر 1 تھا کہ خون بہا، یعنی اگر کوئی کسی کو قتل کر دے گا تو اس کا فدیہ کا طریقہ جو ہے وہ پہلے سے جو قائم ہے وہی چلائے گا، اور دونوں فریقوں کو مذہبی آزادی حاصل ہوگی، ایک دوسرے کے دین سے تعارض نہ کریں گے، یعنی ایک دوسرے کے دینی معاملات میں، مذہبی معاملات میں چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی، اور دونوں فریق جو ہیں ایک دوسرے کے خیر خواہ رہیں گے۔ اگر ایک فریق کو کسی سے لڑائی پیش آئے تو دوسرا اس کی مدد کرے گا، یعنی جو باہر سے حملہ آور ہیں، ایک فریق کسی سے ایسے قبیلے سے لڑتا ہے کہ جو اس معاہدے میں شامل نہیں ہے، تو دوسرے بھی اس کی مدد کریں گے۔ اگر فریقین میں ایسا اختلاف پیدا ہو جائے جس سے فساد کا اندیشہ ہو، تو جو آخری فیصلہ ہے، حتمی فیصلہ، وہ خدا اور رسول پر چھوڑ دیا جائے گا۔ کوئی فریق قریش اور ان کے معاونین کو امان نہ دے گا، یعنی مکہ کے جو لوگ ہیں جنہوں نے مسلمانوں پر ظلم و ستم کیا ہے، ان کے ساتھ دوستی اور ان کی معاونت کرنا اور ان کو اپنے علاقے میں پناہ دینا، یہ کام جو ہے وہ سب کے لیے منع کر دیا جائے۔ اگر کوئی دشمن جو ہے وہ یثرب پر، یعنی مدینہ کا جو پرانا نام ہے یثرب ہے، اس پر حملہ آور ہو، تو دونوں فریق مل کر، یعنی یہودی بھی اور مسلمان بھی مل کر مدینہ کا دفاع کریں گے۔ اگر ایک فریق کسی سے صلح کرے گا تو اس مصلحت میں دوسرا فریق بھی شامل ہوگا، مگر مذہبی لڑائی اس سے مستثنا ہوگی، یعنی یہودیوں کا جو آپس میں کوئی اگر لڑائی جھگڑا ہے وہ کرتے ہیں، یا مسلمانوں کا کوئی آپس میں معاملہ ہے، تو اس میں دوسرا فریق جو ہے وہ پابند نہیں ہے، مذہبی لڑائیاں اس سے معاورہ ہیں۔ ہاں، مدینہ کے شہر کو نقصان پہنچانے کے لیے اگر کوئی بھی باہر سے حملہ کرتا ہے تو سب لوگ جو ہیں وہ مل کر مدینہ کا دفاع بھی کریں گے اور اس کے ساتھ جنگ بھی کریں گے۔ یہ معاہدہ جو تھا وہ مسلمانوں میں اور یہودیوں میں یہ طے پایا۔ یہ اسی کا جو تھا نا، انہوں نے انحراف کیا جب، تو پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہودیوں پر حملہ بھی کیا، اور ان کے علاقے جو تھے وہ جس طرح وہ جو غزوہ خندق کے موقع پر، کہ جب ایک طرف سے کافر آئے ہوئے تھے اور دوسری طرف سے بنو قریظہ کے یہودی جو ہے، انہوں نے بھی کہا جی ہمارے درمیان کوئی معاہدہ نہیں ہے، اب ہم بھی کسی وقت بھی حملہ کر سکتے ہیں، تو اس لیے پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاقے کو بھی فتح کیا، بنو قریظہ کے یہودیوں کو بھی پھر سبق سکھایا۔ اچھا جی، اور اس کے بعد جو واقعہ ہوا ابتدائی سالوں میں، وہ ہے تحویل قبلہ، یعنی قبلہ کی سمت جو تھی اس کو ڈائریکشن اس کی چینج کرنے۔ مکہ میں وہ تو ظاہر ہے مسلمان جب تھے تو اس وقت خانہ کعبہ کے پاس ہی ادھر ہی رخ کرتے تھے، لیکن مدینہ میں آ کر تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تھا وہ مسجد اقصیٰ کی جانب رخ کر کے جو تھا وہ عبادت کرنی شروع کی، لیکن دل میں یہ تھا کہ جو قبلہ ہمارا اصل ہے ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں سے بنا ہوا، اسی کی طرف جو ہے وہ ہمیں منہ کرنا چاہیے۔ تو اللہ رب العزت نے پھر کہا کہ بلا شبہ ہم نے آپ کا چہرہ جو ہے وہ بار بار آسمان کی طرف اٹھتا ہوا دیکھ لیا، وہی کا انتظار تھا سرکار کو کہ کب اللہ رب العزت کی طرف سے حکم آئے اور ہم اپنا جو ہے وہ قبلہ جو ہے اس کی طرف منہ کریں۔ تو پھر کہتے ہیں کہ نماز کی حالت میں آپ تھے، تو یہ جو مسجد تھی یہ مدینہ سے تھوڑی سی باہر تھی، جس کو آج کل مسجد قبلتین کہتے ہیں، حاجی لوگ جاتے ہیں تو وہاں زیارت بھی کر کے آتے ہیں۔ تو دوران نماز ہی حکم ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس لیے یہ حکم دیا کہ کون کون جو ہے دیکھتا ہوں کہ آپ کی اقتدا کرتا ہے نماز کی حالت میں بھی، اگر آپ اپنا رخ انور گھماتے ہیں تو کون کون صحابی جو ہیں وہ آپ کے پیچھے چلتے ہیں۔ تو اس طرح اللہ رب العزت نے اطاعت اور فرما برداری کے ٹیسٹ لیے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثار لوگوں کے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں بھی، اچھا اس کے بعد جو ہے وہ سرایہ اور غزوات کا جو ہے وہ سلسلہ شروع ہوا، انشاءاللہ وہ آئندہ ویڈیوز میں ڈسکس کریں گے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہر حالت میں جس طرح سرکار نے صلح میں، جنگ میں، بیماری میں، تنگی میں، خوشحالی میں، جیسے جیسے سرکار نے جو ہے وہ زندگی گزاری ہے، ہمیں بھی ویسی ہی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی آنے والی نسلوں کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے روشناس کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے دلوں میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق، محبت، عزت و احترام اور آپ کی اطاعت کے جذبات جو ہیں وہ ہمیشہ موجزن اللہ تعالیٰ رکھے۔ اور چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔